बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, सऊदी अरब में एक बुज़ुर्ग ने एक ऐसी मिसाल कायम की है कि मुसलमानों की आंखें नम हो गई, लोग रो पड़े, लोग हैरान भी हो गए। वाक़या मैं बाद में बताता हूँ, पहले ज़रा एक मनाज़र देखिए ताकि आपको पता चले कि मैं आपको क्या बताने जा रहा हूँ। ये ज़रा मंज़र देखिए। नाज़रीन, आप हैरान हो रहे होंगे कि ये लोग कर क्या रहे हैं, ये हो क्या रहा है। वाक़या कुछ यूँ है कि नाज़रीन, शेख याहिया बिन कानस अल बशरी एक बुज़ुर्ग है जिसकी उम्र शायद 70 साल से ज़्यादा है और बड़ा ही नेक नामी और अच्छा एक बाप भी था इसलिए कि उसका बेटा कत्ल हो जाता है और कत्ल करने वाला जो शख्स है उसका नाम यासिर है। और इस शख्स का बेटा जो कत्ल हो गया है, यानी शेख अल यासिर मैं सिर्फ कहूँगा, तो उस बच्चे का नाम था बंदर। इसकी कुनियत थी अबू बंदर। ये पाकिस्तानी वाले को छोड़िए, वहाँ पर एक बहुत बड़ा नाम है ये और एक कबीला भी है जी, तो इसकी कुनियत है अबू बंदर। तो नाज़रीन, ये शख्स जब बेटा इसका कत्ल हो जाता है और कातिल जेल में है, उसको सज़ाए मौत हो चुकी है। अब इसको एक औरत का फ़ोन आता है बड़ा रोते हुए, जिसकी वजह से इसकी आंखें नम हो जाती हैं, रातों की नींद उड़ जाती है। ये शख्स बड़ा ही परेशान रहता है कि अब मैं क्या करूं। नाज़रीन, अचानक एक दिन वो शख्स अपने दामाद को कॉल करता है और उसे कहता है कि आओ ज़रा मेरे घर। इसका दामाद भागता हुआ आता है, कहता है खैरियत क्या हुआ? कहता है मेरे साथ चलो। अपने दामाद को साथ लेता है और कहता है कि कहाँ जा रहे हैं? वो कहता है बस तुम मेरे साथ चलो, मुझे बताओ कि जिस बंदे ने कत्ल किया है उसका घर कहाँ है। उसका घर वो ढूंढकर उसके घर पहुँचते हैं और जब वो घर जाते हैं तो जो कातिल है, जैसे उसके घर में दाखिल होते हैं, वो उनको बड़ी इज़्ज़त से बिठाते हैं और वो बैठते हैं और कहते हैं पता नहीं अब ये क्या कहने आ गए हैं हमसे, क्या होगा। एक तरफ कातिल की बूढ़ी माँ जो कि शायद बेवा भी है और वो जो कातिल उसका वाहिद सहारा बेटा है, वो वाहिद सहारा है उसका दुनिया में और उसका नाम यासिर है, वो भी बैठी हुई है। अब ये शेख याहिया बिन कानस अल बशरी बातें करने शुरू करता है। सारे इनके रिश्तेदार भी आ जाते हैं क्योंकि वो भी परेशान होते हैं कि अब फांसी लग जाएगी उनके इस बूढ़ी माँ के बेटे को। तो ये शेख याहिया एक जो लेक्चर शुरू करता है, बातें शुरू करता है, वो कहता है कि सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने मुझे इज़्ज़त दी और दूसरा ये कि मैंने सोचा कि आप लोगों की खिदमत में सलाम पेश करने आऊँ और मैं सबसे पहले तो आपको सलाम पेश करता हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कवानीन बड़े ही खूबसूरत हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो भी कवानीन बनाए हैं, जो शख्स मानता है और उनको ओबे करता है, अल्लाह उसका चेहरा रोशन कर देता है। मेरे बेटे का कत्ल हो गया, मेरा वो सहारा था और मुझे बड़ा ही प्यारा था। जब से वो इस दुनिया से गया है, मेरी रातों की नींद उड़ी हुई है, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। मैं चाह रहा हूँ कि मेरा बेटा जन्नत में जाए जो कत्ल हो गया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके दर्जात बुलंद करे, अल्लाह उसका मकाम आला करे। मैं साथ साथ ये भी चाहता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेरे बेटे का चेहरा रोशन करे और मेरा भी चेहरा रोशन करे। जब हिसाब के दिन हम पेश हों तो मेरा भी चेहरा रोशन हो, मेरे बेटे का भी रोशन हो। वो बार बार चेहरे रोशन की बात करता है और चेहरा रोशन उसी का होता है जी जिसे अल्लाह पसंद करता है, जो अल्लाह का महबूब बंदा होता है और अल्लाह का महबूब बनने के लिए बड़ी कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं। तो वो कहता है कि सऊदीया के कानून में एक दियत का कानून है, उसमें ये होता है कि जो मकतूल होते हैं वो कातिल से एक भारी रकम लेते हैं और उस भारी रकम लेके खून बहा माफ़ कर देते हैं, जिससे वो बंदा बच जाता है। मुझे मालूम है कि आपके पास कुछ नहीं है और मुझे भी कुछ नहीं चाहिए। मैं चाहता हूँ कि मेरा चेहरा क़यामत वाला दिन रोशन हो जाए और मैं इस दुनिया से खुश खुश जाऊँ, मुतमईन दिल के साथ जाऊँ, क्योंकि मेरे अंदर अभी डिप्रेशन है, मैं बड़ा परेशान रहता हूँ। तो ना मुझे पैसा चाहिए, ना मेरी कोई शर्त है। उसकी जो माँ है, यासिर की माँ, यानी जो कातिल यासिर है, उसकी माँ उम्मे यासिर जिसको कहते हैं,
وہ بیٹھی ہوئی ہے، وہ کہتی ہے ایوہ یا شیخ ایوہ، اللہ آپ کا چہرہ روشن کرے، اللہ آپ کے مقتول بیٹے کا بھی چہرہ روشن کرے، اللہ اس کو جو ہے اس کے درجات بلند کرے۔ وہ بار بار بولے جا رہی ہے اور روئے جا رہی ہے، جتنے بھی اس کے رشتہ دار ہیں وہ روئے جا رہے ہیں، بیٹھے ہیں، لیکن اس بزرگ کی باتیں سن رہے ہیں چپ کر کے، اور یہ بولنے جا رہا ہے۔ اتنے میں تھوڑی دیر کے بعد وہ باتیں کرتا کرتا کہ میرا چہرہ اس وقت تک روشن نہیں ہو سکتا، میرے بیٹے کے درجات اس وقت تک بلند نہیں ہو سکتے جب تک میں کوئی ایسا کام نہ کروں جو میرے اللہ کو پسند آ جائے۔ تو میں ایک ایسا کام کرنے یہاں پر آیا ہوں کہ میں اپنے اللہ کو راضی کر لوں تاکہ میرا چہرہ روشن ہو جائے۔ ایوہ، وہ سب ایوہ، نام ایوہ، کہ اللہ تمہارا چہرہ روشن کرے۔ سب بولے جا رہے ہیں کہ اے بزرگ اللہ آپ کا چہرہ روشن کرے، اے بزرگ اللہ آپ کا چہرہ روشن کرے۔ پھر اچانک باتیں کرتے کرتے وہ بزرگ کہتے ہیں کہ مجھے ایک ریال بھی نہیں چاہیے، میں کسی قسم کی کوئی شرط بھی نہیں رکھتا، مجھے آپ لوگوں سے کوئی گلہ شکوہ بھی نہیں رہے گا، اس لیے کہ میں اپنے بیٹے کے درجات کی خاطر، اس کا چہرہ روشن کرنے کی خاطر، اپنا چہرہ روشن کرنے کی خاطر، اللہ کے ہاں اپنا مقام بنانے کے لیے، اے بزرگ عورت، تیرا جو واحد سہارا یاسر ہے یا یاسر، میں تیرے بیٹے کو معاف کرتا ہوں، میں یہ خون بہا معاف کرتا ہوں، اور میں چاہتا ہوں کہ تیرا بیٹا جیل سے چھوٹ کر آ جائے اور وہ تیرا سہارا بنے، تو یہی میرے لیے اطمینان قلب ہوگا۔ جیسے ہی یہ بزرگ یہ الفاظ اپنی زبان سے ادا کرتا ہے تو سب لوگ روتے روتے، سب سے پہلے تو جو یاسر ہے جو قاتل کی ماں ہے، وہ دوڑتی ہوئی آتی ہے اٹھ کے اپنی کرسی سے اور آ کے اس بزرگ کے پاؤں پکڑ لیتی ہے۔ یہ بزرگ کیا کرتا ہے کہ یاسر کو اٹھا کر، تو میری بہن ہے، تو میری بیٹی ہے، تو میری بزرگ ہے، میں تیری بڑی عزت کرتا ہوں جی، اور پھر وہ اس کے سر کے اوپر جو ہے وہ بوسہ دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ تمہارا نگہبان ہو، اللہ تمہارے بیٹے کی حفاظت کرے، اللہ تم لوگوں کو جزائے خیر عطا فرمائے، اطمینان قلب کر لو، مطمئن ہو جاؤ، آپ کے بیٹے کو میں نے معاف کیا۔ اتنے میں وہ سارے جتنے بھی رشتہ دار ہوتے ہیں سارے کے سارے اس یاسر کے، وہ اٹھ کے آ جاتے ہیں اور نعرے لگانے شروع کر دیتے ہیں کہ یا اللہ، شیخ یحییٰ القانص البشری کا چہرہ روشن کر دے، یا رب العزت اس شخص کا چہرہ روشن کر دے، یا اللہ اس شخص کے درجات بلند کر دے، یا اللہ ابو بندر کے درجات بلند کر دے، اور سارے نعرے لگا رہے ہیں اور رو رہے ہیں۔ اور اتنے میں جو اس کا داماد ہے وہ اپنے اس شخص کا جو داماد ہے، جب وہ اپنے سسر کو دیکھتا ہے نا کہ اتنی عزت اور اتنا بڑا اس نے کام کیا ہے جس کے متعلق اس کو معلوم نہیں تھا کہ مجھے یہاں یہ کیوں لے کے آیا ہے، وہ بھی پھر اس کے سر پہ بوسہ دیتا ہے اس کا داماد، اور کہتا ہے کہ اللہ آپ کا چہرہ روشن کرے گا اور آپ انشاءاللہ اللہ آپ کے درجات بھی بلند کرے گا۔ ناظرین، یہ ایسی ایک مثال بن گئی کہ سعودی عرب کے تمام لوگ اس شخص کے اتنی دعائیں دے رہے ہیں، اتنی دعائیں دے رہے ہیں۔ اس کو شیخ العفو الدرگزر کا نام دیا گیا ہے۔ شیخ العفو یعنی کہ جب کوئی بندہ کام کرتا ہے تو اس کو ایک جو لقب ملتا ہے نا، سعودی عرب میں اس شخص کو شیخ العفو کا لقب مل گیا ہے کہ یہ معاف کرنے والوں کا بڑا سردار ہے۔ اس نے پھر مثال دی، اس نے کہا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فتح مکہ کیا تو فتح مکہ میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی تو سب کو معاف کیا تھا۔ ہم اس اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلتے ہوئے، نقش قدم پر چلتے ہوئے ہم بھی تو یہ کام کر سکتے ہیں، درجات بڑھا سکتے ہیں۔ وہ نبی کا ایک عمل تھا لیکن ہمارے لیے وہ سنت ہے۔ بڑا ہی خوبصورت واقعہ ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب لوگوں کو غصہ ختم کرنے اور معاف کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔